रमज़ान के महीने के पूरा होने में 1-2 दिन तकरीबन बाकी रह गए हैं। कल या परसों की ईद होगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। रमज़ान के जाने पर गम करना कि ईद का दिन आया है और ये खुशी का दिन है, अल्लाह की तरफ से खुशी मनवाने के लिए कहा जा रहा है, तो हमारे ऊपर भी ये लाजिम है कि खुशी मनाएं, कोई गम नहीं। अगले साल नसीब होगा तो फिर रोज़े रखेंगे, तरावी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। असल गम तो उन्हीं को होना चाहिए जिन्होंने रोज़े नहीं रखे हैं, जिन्होंने तरावी नहीं पढ़ी है। क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। रमज़ान के महीने के पूरा होने में 1-2 दिन तकरीबन बाकी रह गए हैं। कल या परसों की ईद होगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। ईद के हवाले से हमारे मुआशरे में और कुछ लोगों की तकरीरें सुन कर और कुछ नए नए मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुन कर हमारे जहनों में जो गलत फहमियाँ पैदा हो चुकी हैं, उनके ऊपर रोशनी डालना और उनको मुआशरे से निकालना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1, रमज़ान के जाने पर गम करना। आपने देखा होगा बहुत सी वीडियो आपके सामने आती हैं, बहुत से मोटिवेशनल स्पीकर्स आते हैं कि बड़ा गम हो रहा है, पता नहीं नसीब होगा नहीं होगा। देखिए, शरीयत में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल के ज़माने में भी कई रमज़ान आए, सहाबा के ज़माने में भी कई रमज़ान आए और ईद आई, लेकिन किसी सहाबी से ऐसा साबित नहीं है कि उन्होंने रमज़ान के महीने पर बाज़ाब्ता गम मनाया हो या रोए हों या किसी किस्म का मातम वगैरह किया हो। और अक़ल में आने वाली भी ये चीज़ है, हर आम आदमी सोचे कि अगर वाकई रमज़ान में आदमी को गम होता रमज़ान के गुज़रने का, तो अल्लाह तबारक व तआला ईद क्यों रखता, कोई मातम का दिन रखता? खुद अल्लाह तबारक व तआला ये हुक्म देते कि भाई मातम करो। ईद का दिन दिया है अल्लाह ने, और ईद पर खुशी का इजहार करना ये भी अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। तो ये अक़ल में सोचने वाली बात है कि ईद का दिन आया है और ये खुशी का दिन है, अल्लाह की तरफ से खुशी मनवाने के लिए कहा जा रहा है, तो हमारे ऊपर भी ये लाजिम है कि खुशी मनाएं, कोई गम नहीं। अगले साल नसीब होगा तो फिर रोज़े रखेंगे, तरावी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नहीं नसीब होगा तो अल्लाह तबारक व तआला जैसा मामला फरमाएंगे, अल्लाह की मर्ज़ी है। इसलिए बहुत से लोग तो ये कहते हैं कि भाई गम तो उनको हो जिन्होंने तरावी पढ़ी, गम उनको होगा जिन्होंने रोज़े रखे, जिन्होंने रोज़े ही नहीं रखे उनको क्या गम, जिन्होंने तरावी नहीं पढ़ी उनको क्या गम। अरे भाई, असल गम तो उन्हीं को होना चाहिए जिन्होंने रोज़े नहीं रखे हैं, जिन्होंने तरावी नहीं पढ़ी है। क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रमज़ान के रोज़े नहीं रखे वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। यानी उसके लिए कोई खुशी नहीं है ईद की, वो गम मनाए अपना, वो अल्लाह तबारक व तआला से क्या करे, माफ़ी मांगे, रोए कि मैंने ईद पर रमज़ान में रोज़े नहीं रखे और अब ईद पर तैयार वैयार होके जा रहा हूँ। इसलिए इस गलत फहमी को हटाइए, दूर करिए। रमज़ान गुजर जाए, ईद पर तबीयत से खुशी मनाइए, किसी किस्म का कोई गम नहीं रमज़ान के जाने पर। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह मरते दम तक सेहत और तंदुरुस्ती के साथ हम सबको रमज़ान का महीना अता करता रहेगा। दूसरी एक चीज़, किसी घर में इंतकाल हो जाता है रमज़ान से पहले या ईद से ही पहले, तो हमारे यहाँ एक रिवाज है कि अब सारे ख़ानदान वाले उस घर में जाते हैं, मातम बनता है, कोई नए कपड़े नहीं सिलवाए जाते, खीर शीर नहीं बनती, और हर एक जिम्मेदारी समझता है जाना। अगर कोई नहीं गया उसके घर पर ईद के दिन तो उसको बुरा समझते हैं, भाई बताओ ये गम में नहीं आए। ये भी बिल्कुल गलत तरीक़ा है भाई। ईद अल्लाह तबारक व तआला ने खुशी मनाने के लिए दी है। मौत का आना ये भी अल्लाह का हुक्म है, और ईद पर खुशी का इजहार करना ये भी अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है। इसलिए दोनों हुक्म अलग अलग हैं। किसी का इंतकाल हो जाए, इंतकाल की जगह है, जब इंतकाल हो जाए गम होना चाहिए, वालिदा का इंतकाल हुआ, वालिद का इंतकाल हुआ, लेकिन उस गम को खींचकर ईद तक नहीं लाना चाहिए। दूसरी एक और बात मैं आपको बताऊं, अगर किसी का ईद के फ़ौरन बाद इंतकाल हो गया, शव्वाल में या बकरीद के फ़ौरन बाद, और फिर सर्दियों में शादी है घर में, शादी में किसी को गम याद नहीं आएगा, शादी में सब चीज़ करेंगे, कोई आदमी ये नहीं सोचेगा कि भाई हमारे फुला का इंतकाल हो गया था याद अब हम मातम मनाएं। बताओ, अगर वाकई ईद पर तुम पुराने कपड़े पहनते हो तो शादी में भी पुराने कपड़े पहन के जाए भाई दूल्हा, दुल्हन भी पुराने कपड़े पहन के बैठे, सारा खानदान पुराने कपड़े पहन के आए, और कोई बिरयानी ना हो, दाल चावल चले, सूखी रोटी चले। जब अल्लाह ने खुशी का दिन दिया है तो उसमें तो आप क्या कर रहे हो, मातम मना रहे हो। जो अपनी खुशी का दिन है शादी वगैरह, उसमें बड़ी खुशी का इजहार कर रहे हो, ये तो नाइंसाफ़ी है भाई।
اس لیے عید کے دن خوشی منائیں، خوشی کا اظہار کریں، اپنے بچوں کو کپڑے وغیرہ سلوائیں اور خوشی خوشی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پورا کریں۔ بڑے بڑے علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ عید کے دن خوشی منانا اسلام کا شعار ہے، خوشی کو ظاہر کرنا نشانی ہے، یعنی ضروری ہے خوشی منانا۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عید کے دن روزہ رکھنے کو حرام قرار دیا ہے۔ بھائی کھاؤ، اللہ کی طرف سے اجازت ہے، جو کھانا چاہتے ہو وہ کھائیے۔ تیسرا مسئلہ تو بہت اہم مسئلہ ہے اور بہت حساس مسئلہ ہے، اس پر زبان کھولنے کے لیے شاید بہت سے لوگ ڈرتے ہوں اور بہت سے لوگ زبان کھول بھی رہے ہیں۔ فلسطین اور اہل غزہ کا مسئلہ، یہ اس وقت ہمارے لیے سب سے زیادہ سنجیدہ اور حساس مسئلہ ہے۔ بہت سے لوگ پوسٹ کر رہے ہیں، بڑے بڑے علماء کی زبان سے یہ سنا گیا ہے کہ بھئی آپ کیا کریں، عید پر پرانے کپڑے پہنیں، فلاں پہنیں، شاپنگ نہ کریں۔ دیکھیے میں کہتا ہوں اللہ کی جانب سے آزمائشیں ہیں، انشاءاللہ وہ آزمائشیں جلد دور ہو جائیں گی۔ ہو سکتا ہے میری مخالفت ہو اس بات پر، لیکن عید کے دن آج بھی اب بھی جبکہ وہاں ظلم ہوا ہے اور ہو رہا ہے مستقل، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اب بھی آپ خوشی کا اظہار کریں۔ ہاں فضول خرچی نہ کریں۔ اگر گزشتہ عید کو آپ 5,000 روپے خرچ کیا کرتے تھے، اب 1,500 روپے خرچ کر لیں اور 3-4 ہزار روپے اہل غزہ اور فلسطین کے لیے آپ نکال کر رکھ دیں۔ اپنی خوشی میں ان کا بھی حصہ ضرور ظاہر کریں اور ضرور نکالیں، لیکن بالکل غم منایا جائے اس دن، کوئی نیا کپڑا نہ پہنا جائے، یہ اب بھی غلط ہے اہل فلسطین اہل غزہ کے حوالے سے بھی، اس لیے اس کی احتیاط کرنی چاہیے۔ ایک اور اہم مسئلہ عید پر عیدی کا مسئلہ ہے۔ سب عیدی دیتے ہیں ماشاءاللہ، اپنی بہنوں کو دیتے ہیں، سسرال میں جاتی ہے اور کیا کہتے ہیں اپنی بہن کی سسرال میں ساس کے لیے بھی، سسر کے لیے بھی اور فلاں سارے رشتہ داروں کے لیے سوٹ ووٹ جاتے ہیں، اور پہلی عیدی ہو تو اور طبیعت سے جاتی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ عیدی میں اس طرح جہیز کی طرح سے عیدی دینا بالکل ناجائز ہے کہ بھائی عیدی رکھ لی، سارے رشتہ داروں کو بلایا جا رہا ہے، آؤ بھائی عیدی سجائی ہوئی ہے گھر میں، سب آ کے دیکھو عیدی جائے گی ہماری بچی کی یا عیدی آئی ہے ہماری بہو کی۔ یہ بالکل ناجائز طریقہ ہے۔ آپ کو اپنی بچی کو عیدی دینی ہے، خاموشی کے ساتھ اٹھا کر عیدی دے دو، پیسے دے دو یا سامان بھی دینا ہے خاموشی کے ساتھ دے دو، رسم بنا کر دینا بالکل ناجائز ہے۔ دوسری چیز، اگر کسی نے عیدی دی ہے اپنی بچی کو یعنی اس کے سسرال میں، تو بہت سی ساسیں اتنی کھٹے اور کڑوے مزاج کی ہوتی ہے نا، آپ سب کو تجربہ ہے، سب تجربہ کر کے دیکھیں۔ وہ لیتی ہیں سوٹ کو، کہتی ہیں یہ 2 روپے والا 2 روپے والا سوٹ بھی جایا، 2 روپلی کا سوٹ ہمارے یہاں پہ آیا ہے، ہم تو یوں ہیں یہ ہیں۔ ارے بھائی کسی نے بیچارے نے اپنا خون پسینہ چسوا کر محنت کر کر کے اپنی بچی کو چند سوٹ دیے ہیں، عزت کر لو، قدر کر لو، تعریف کر دو منہ پر۔ اچھا نہیں لگ رہا ہے مت پہنو، لیکن اس کے منہ پر تو آپ نہ تھوکو، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس قدر سخت الفاظ آپ نکالتی ہو ذرا سے سوٹ پر، اللہ حفاظت فرمائے، بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ تیسرا اہم مسئلہ اور ایک، عیدی پر بچوں کو عیدی ملتی ہے، کوئی چاچا دے رہا ہے، ماموں دے رہا ہے، تو عورتیں نظر رکھتی ہیں اپنے بچوں پر، ہاں بھائی اس نے کتنی دی، تمہارے چاچا نے 50 روپے دیے، ہم بھی 50 روپے دیں گی۔ اب بہت سے لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ یار ہم نے تو ان کے بچوں کو 100 روپے دی تھی عیدی، انہوں نے ہمارے بچوں کو 50 روپے تھما کے چلے گئے۔ اگر اس نیت سے عیدی لی جا رہی ہے اور دی جا رہی ہے تو حرام ہے، سن لیں آپ۔ پیسہ گویا کہ آپ انویسٹ کر رہے ہو، کسی بچے کو پیسہ دے کر، کسی کے بچے کو 100 روپے دے کر یہ امید کر رہے ہو کہ ہمارے پاس بھی 100 روپے آئیں گے یا 150 روپے آئیں گے، کم آئے تو ناراض ہو جائیں گے۔ اس طریقے پر عیدی کا لین دین شریعت کے اندر بالکل حرام ہے، جیسا کہ شادی کا نیوتا جو ہوتا ہے وہ حرام ہے، کہ اس نیت سے پیسے دینا کہ زیادہ پیسے آ جائیں یا ہمارے پاس بھی پیسے آ جائیں، یہ بالکل ناجائز ہے۔ آپ کسی کو عیدی دو اور آنکھ، ناک، کان، دل وغیرہ سب بند کر لو، چاہے وہ نہ دے آپ کے بچوں کو عیدی، پھر بھی آپ کے اوپر لازم ضروری ہے کہ آپ ان کے بچوں کو عیدی دیں، اور اگر آپ کو نہیں دینا تو مت دیں، لیکن اس طریقے کے اپنے دل کے اندر نیت نہ کریں کہ میں اگر کسی کو عیدی دے رہا ہوں یا دے رہی ہوں تو وہ ہمارے بچوں کو اتنی ہی عیدی دے یا اس سے ڈبل عید دے۔ یہ مختصر سی باتیں ہیں۔ اس طریقے کی اور اگر دیگر رسومات اور خرافات عید پر ہمارے یہاں پر ہوتی ہے تو ان کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور خوش رہیں۔ رمضان کا مہینہ ہم سے جدا ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے ایک عید کا اور خوشی کا دن دے رہا ہے، غم منانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ خود بھی خوش رہیں، اپنے ملنے جلنے والوں کو بھی خوش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔